किया दोनों हजरात का बहुत शुक्रिया। फ़हीम साहब, सर स्टॉक मार्केट से ज़रा शुरू कर लेते हैं। बहुत बुरा रहा गुज़िश्ता 2 वीक्स, लेकिन अब थोड़ी सी बेहतरी है। गुज़िश्ता वीक भी थोड़ी सी बेहतरी हुई, अब भी बेहतरी है। आज भी 288 पॉइंट्स नेगेटिव हैं। सर 246 अरब रुपए एक ही दिन में डूब गए सरमायाकारों के। क्या गवर्नमेंट समझती है कि स्टॉक मार्केट को इसी तरह फ्री फ्लोट पॉलिसी के तहत छोड़ दिया जाए जैसे स्टॉक मार्केट चल रही है? किसी और काम की ज़रूरत नहीं, स्टॉक मार्केट में कोई इकदाम उठाने की ज़रूरत नहीं। जी बहुत शुक्रिया अरसलान। मेरा ख्याल है हुकूमत इस तरह नहीं सोच रही कि फ्री फॉर ऑल या खुला छोड़ दें। जहाँ तक फाइनेंशियल डिसिप्लिन का ताल्लुक है, हुकूमत ने 2 साल से दिखाया है कि बड़ी मुश्किल से वो चीज़ों को टाइटन अप करने की कोशिश कर रहे हैं, और उससे आपके पास सबूत आती है जो ट्विन डेफिसिट्स में जो कमी आई है। लेकिन अगर हम इसको दूसरे एक और जाविया भी इसमें ऐड करें, वो ये है कि जो स्टॉक मार्केट है उसकी ज़रूरत कितनी है एक मईशत को। इनवेरिएबली कुछ हो जाए नज़र स्टॉक मार्केट पर ही पड़ती है जाके कि भाई मुल्क में क्या हो रहा है। अभी किसी ने एस्टिमेट किया था कि KSE 100 इंडेक्स में जो कंपनीज़ हैं उनकी मेजॉरिटी कंपनीज़ की ग्रोथ हुई है 30% प्लस, और उन्होंने डिविडेंड्स देने के फैसले किए हैं, उन्होंने ग्रोथ दिखाई है, उनके प्रॉफिट्स हुए हैं, उनकी ऑपरेशंस बेहतर हुई हैं। तो ये भी एक हकीकत है, इस तरह नहीं है कि ये कोई तारीफ़ वाली बात है, एक हकीकत है। इस वक्त स्टॉक मार्केट जो है 40,800 के लगभग पे है, और तकरीबन जो वॉल्यूम है वो 293 मिलियन है। अरसलान आपको पता ही है, मैं हमेशा वॉल्यूम से बात शुरू करता हूँ कि अगर वॉल्यूम अभी होता 160 मिलियन या 100 मिलियन जैसे हम देख चुके हैं माजी में, तो मैं अब आपको कुछ और कह रहा होता। अभी ये ज़रूर है कि मार्केट उस तरह चढ़ नहीं रही जिस तरह शायद चंद लोगों की उम्मीद हो, शायद मेरी भी उम्मीद हो, लेकिन मार्केट सस्टेन कर रही है। जो फॉल आते हैं वो रिकवर करके फिर उसमें एक्टिविटी फिर भी चल रही होती है। जहाँ तक स्टॉक मार्केट का ताल्लुक है, लास्ट पॉइंट इस पॉइंट पे मैं कह दूं कि हुकूमत के लिए स्टॉक मार्केट अहम है, लेकिन मेरे ख्याल है कि दूसरी चीज़ों पे ज़्यादा तवज्जो है यकीनन। तो ये जो स्टॉक मार्केट आपको नज़र आ रही है, अगर ये अपने कदमों पे खुद खड़ी हुई है तो ये तो फिर खुशाइन बात है। अच्छा, मैं फ़हीम साहब इसलिए आपसे ये बात डिस्कस कर रहा हूँ चूँकि स्टॉक मार्केट ठीक है, आप ये कहते हैं कि ठीक है हम इसे इकनॉमिक इंडिकेटर के तौर पे नहीं लेते, ये एक महदूद पैमाने पर हम इसे देख सकते हैं। लेकिन सर एक चीज़ है, स्टॉक मार्केट में अरबों खरबों का कारोबार होता है, तो जो गवर्नमेंट के टैक्सेशन लॉज हैं वो सारे एप्लीकेबल होते हैं। जाहिर है टैक्सेशन इकट्ठी होती है, एक ही दिन में जितने सौदे होते हैं उस पर हर तरह का टैक्स लगता है, चाहे वो एडवांस हो, सुपर हो, जो भी हो, हर तरह का टैक्स लगता है। हम ये देखते हैं कि जब कोई इदारा या कोई एक ऐसी चीज़ जो पाकिस्तान को फ़ायदा दे रही होती है और उसके लिए ज़ाहिर है कि फिर हम कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस भी देखते हैं, वहाँ पर काफ़ी अरसे से उतार चढ़ाव हो तो यकीनी तौर पर कुछ परेशानी तो है सरमायाकारों के लिए, और सरमायाकारी हो भी सिर्फ पाकिस्तानी रही है, बैरूनी सरमायाकारी तो ना होने के बराबर है। बैरूनी मैं उलट में चलता हूँ कि बैरूनी सरमायाकारी इस वक्त ना ही हो तो बेहतर है। मैं आपको फ्रैंकली बता दूं, क्योंकि वो जो भी थरथली मची हुई है दुनिया में, फंड्स आगे पीछे जा रहे हैं, यूरोप को अपनी फ़िक्र पड़ी हुई है, अमेरिका को अपनी फ़िक्र पड़ी हुई है, उनके फंड्स इधर उधर भाग रहे हैं। सो वो पाकिस्तान के लिए खामखा टर्बुलेंस का ही एक वो मौका बन जाता, सिचुएशन बन जाती। पहले कौन से इतने फॉरेन इन्वेस्टर्स थे दूसरे हालात में, प्री कोविड में नहीं थे, बहुत थोड़े थे। सो वो एक अलग सिचुएशन। आपकी बात मैं काफ़ी हद तक मैं समझ रहा हूँ, और मैं थोड़ा बहुत एग्री भी करता हूँ। लेकिन जहाँ तक देखें, आपने बिल्कुल सही कहा, ये स्टॉक मार्केट पे पूरी हुकूमत के टैक्सेस, पूरे सिस्टम सारे एप्लीकेबल हैं, और स्टॉक मार्केट खुशकिस्मती से या बदकिस्मती से सबसे डॉक्यूमेंटेड इंडस्ट्री है। तो जब किसी हुकूमत की नज़र पड़ती है किसी इंडस्ट्री पे, तो सबसे पहले स्टॉक मार्केट पे पड़ती है, क्योंकि वहाँ पे आप चीज़ों सारा जो है वो रेगुलेटेड है, उसमें कोई स्लिप नहीं हो सकती ट्रांजैक्शन इधर उधर। तो हुकूमत के लिए अहम है। और मैं एक और चीज़ में कहूँगा कि अगर हुकूमत इसमें मिसाल के तौर पे थोड़ा सा टैक्सेशन जिस तरह पहले होता था थोड़ा सा नरम कर दे, कम कर दे, तो आपको और ज़्यादा वैल्यू नज़र आएगी, और ज़्यादा मतलब सरमायाकारी को वहाँ पर मजीद एक्टिव किया जा सकता है। खसारा 484 अरब, फिर गवर्नमेंट की जो अखराजात हैं वो 1900
83 ارب روپے ہیں. اسی طرح ریونیو کلیکشن جو سپٹمبر میں ہوئی ہے وہ 1122 ارب روپے, نان ٹیکس ریونیو 356 ارب روپے, اور جو آمدنی ہے 1478 ارب روپے ہوئی ہے. تو یقینی طور پر مختلف حوالوں سے لاس تو ہیں موجود. لاس بالکل ہیں جی, اور ابھی بہتری بھی آپ کو نظر آ رہی ہے. ابھی ایف پی آر نے اپنا جو ہے ٹارگٹ جو تھا اس کو سرپاس کیا ہے. جو مسئلے جو ہیں وہ بالکل ہیں, اس میں انسان کو ڈینائی نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ آپ ڈینائی کریں گے تو پھر وہ مسئلے حل نہیں ہو سکتے. بنیادی بات یہ ہے کہ ابھی بھی کووڈ میں ہم ہیں, ابھی بھی ہم اپنے آپ کو سٹیبلائز کر رہے ہیں. اگر آپ پری کووڈ سچویشن میں آ جائیں تو آپ کو یاد ہوگا کہ حکومت جو تھی وہ اپنا فسکل سٹیبلٹی کی طرف بات کر رہے تھے. یہ وہ ابھی کو وجہ ہے کہ کنسٹرکشن سیکٹر کو, پاور ایس ایم ای سیکٹر کو, انڈسٹریز کو وجہ ہے کہ چھوٹ دی جا رہی ہے, ان کو انسینٹیوز دیے جا رہے ہیں تاکہ وہ چلنے شروع ہوں, تاکہ آمدن بڑھے. دیکھیں ارسلان, میں آپ کے پروگرام پہ بہت عرصے سے آ رہا ہوں, اور میرے خیال ہے ایک دفعہ بھی ایسے نہیں ہوا کہ میں نے قرضے کی کبھی تعریف کی ہو. ہمیشہ میں نے کہا ہے کہ قرضہ جو ہے اس کا نقصان ہی ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. اور اس میں مسئلے کریٹ ہوتے ہیں نا بلا وجہ. آپ جو لیوریج لینا چاہ رہے ہوتے ہیں قرضے سے, اگر آپ لے سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, بٹ پھر جتنا جلدی وہ قرضہ واپس کریں. فہیم صاحب, میں چاہوں گا تھوڑی سی آپ دو حضرات اس پر بھی, آپ کی بات بالکل درست. ہم رشیا سے منگوا لیتے ہیں گندم, ہم دیگر ایک اور کنٹری سے گندم منگوا لیتے ہیں, ہم کیوں اپنے کسان کو فائدہ نہیں دیتے؟ وہاں سے منگواتے ہیں تو ریٹ سیٹل کر لیتے ہیں گندم کے, یہاں سے اپنے کسان کو فائدہ نہیں دیتے. ایک گیپ موجود ہوتا ہے. میں فلور ملز پر بھی پروگرام کر رہا ہوں منڈے کو. فلور ملز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے جی ہماری کوئی کوتاہی نہیں ہے, حکومت نے پریکیورمنٹ ٹائم پر نہیں کی, ہمیں گندم جس ریٹ پر اوپن مارکیٹ سے ملے گی ظاہر ہے آٹا اسی ریٹ پر ملے گا. کون, میں بولوں یا سر آپ فہیم صاحب؟ اچھا دیکھیں, پلاننگ جو ہوتی ہے جتنی اچھی ہوگی اتنے کم مسئلے ہوں گے. یہ میں ہر دفعہ خیال ہے یا ہر دوسرے پروگرام میں آپ کے اس چیز کا ذکر کرتا ہوں. اگر ہمیں گندم امپورٹ کرنا پڑ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے ہمیں گندم زیادہ پروڈیوس کرنی پڑے گی. اگر کاٹن کی اگر ہمیں کمی پیدا ہو چکی ہے, اس کا مطلب ہے کہ ہمیں کاٹن زیادہ بڑھانی پڑے گی. بات ڈیمانڈ اور سپلائی کی ہے, سمپل. ابھی اس وقت جو ہے اگر سپلائی چند چیزوں کی کم ہے, جو ضروری اشیاء کی کم ہے, تو اگر ہمیں امپورٹ کرنا پڑا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم نے پہلے سے بنا لیا ہوتا تو وہ بہتر ہوتا. اب اسی چیز پہ کافی ساری ایفرٹ کی جا رہی ہے گورنمنٹ کی طرف سے. یہ میں آپ کو کیٹیگورکلی کہہ دینا چاہتا ہوں کہ وہ, اور اس کا حل آپ کو ابھی نظر نہیں آ سکتا, وہ ممکن ہی نہیں ہے. اگر ہوتا تو خیال ہے کوئی بھی اس مسئلے کو آنے نہ دیتا, لیکن وہ آگے جاتے ہوئے کم از کم وہ ایک دو جو مسئلے اس دفعہ پیش آئے تھے وہ آگے جا کے ریزالو ہو جائیں گے. یعنی اس پہ ٹائم ٹیکنگ ہے فہیم صاحب, اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ٹائم ٹیکنگ ہے. میں یہی بات رانا صاحب ہم اپنے سروسز سیکٹر میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ متواتر کمی ہو رہی ہے. ظاہر ہے باہر نہیں بھیج پا رہے ہم لوگوں کو, ہماری فورس باہر نہیں جا رہی, سکلڈ اور ان سکلڈ. آپ دیکھتے ہیں کہ آگے جا کر اس میں بھی کچھ پریشانی ہوگی؟ ایکچولی سروسز میں کمی نہیں آ رہی. وہ جب ہم کنسالیڈیٹڈ سروسز کو لیتے ہیں اس میں آپ آئی ٹی کو بھی شامل کریں, صرف مین پاور نہیں ہے. اور ایز وی اسپیک ابھی پاکستان نے 2-3 اور فرنٹس کھولے ہیں سروسز کے, مین پاور کے, سوری. وہ آپ کو آئی تھنک ہمیں عنقریب ایک چیز نظر آئے گی. ٹپکلی ہمیں جو روایتی طور پہ ہم یہ جو مڈل ایسٹ کی طرف سعودیہ, خاص طور پہ سعودیہ, اس کی طرف ہم اپنی مین پاور بھیجتے ہیں جو بہت کم کماتے ہیں. اگر آپ سیمی اسکلڈ بھیجتے ہیں تو آپ زیادہ کمائیں گے. تو اس پہ بھی ایک چیز چل رہی ہے جو ابھی انشاءاللہ نظر آئے گی. دنیا میں کووڈ آیا ہے, اس میں ہمارا جو ہمسایہ جو ہے جس کی اکانومی کا 29% کی شرنکیج آئی تھی, اور ورلڈ بینک کہہ رہا ہے کہ -10%. سر معذرت کے ساتھ وقت کی تھوڑی